अस्सलाम वालेकुम। डीएनएन न्यूज़ के साथ मैं हूं ज़ुहैर अली और मैं हूं सरवत जबीन। डालते हैं नजर आज की अहम खबरों पर। भावलनगर जिला में कोरोना वायरस के मरीजों की तादाद में रोज बरोज इजाफा होता जा रहा है, जिसके बायस शहरियों में शदीद खौफ व इरास पाया जाता है। ईद की खरीदारी के दौरान इंतजामिया की जानिब से हुकूमती SOPs पर अमल दरामद की बारहा कोशिश की गई, तहम दुकानदारों और खरीदारों ने अहकामात को हवा में उड़ा दिया। देखते हैं मलिक आसिफ रजा की ये रिपोर्ट। भावलनगर जिला भर में लॉकडाउन में नरमी के बाद कोरोना वायरस के मुतादिद केसेस सामने आ गए। मुतासिर अफराद का ताल्लुक भावलनगर की सादात कॉलोनी और मॉडल टाउन से बताया जा रहा है। इससे पहले मंचनाबाद में कोरोना वायरस से 2 अमवात जबकि चिश्तिया में 1 शख्स की जान चली गई थी। जिला में लॉकडाउन में नरमी के बाद से इंतजामिया हुकूमती SOPs पर अमल दरामद करवाने की भरपूर कोशिश करती रही, लेकिन दुकानदारों ने इंतजामिया और हुकूमती SOPs को हवा में उड़ाते हुए ईद सीजन में भरपूर तरीके से मुनाफा कमाया, जिसके नताइज अब सामने आना शुरू हो गए हैं। शहरियों का मुतालबा है कि जिले इंतजामिया को सख्त तरीन इकदाम करते हुए खिलाफ वर्जियां करने वाले दुकानदारों के खिलाफ कार्रवाई करना होगी। अगर SOPs पर सख्ती से अमल दरामद न हुआ तो भावलनगर में कोरोना वायरस फैलने के खतरात लाहक हैं। पाकिस्तान किसान इत्तेहाद के मरकजी सदर खालिद महमूद खोकर ने टिड्डी दल हमले को फूड सिक्योरिटी के लिए बड़ा खतरा करार दे दिया। इनका कहना था कि किसानों के नाम पर हासिल होने वाली सब्सिडी में अरबों रुपए की करप्शन होने वालों से फौरी रिकवरी की जाए। रिपोर्ट देखते हैं इश्तियाक अहमद जट की। पाकिस्तान किसान इत्तेहाद के मरकजी सदर खालिद महमूद खोकर ने दीपालपुर में मरकजी जनरल सेक्रेटरी चौधरी हसन अकरम की रहायशगाह पर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि मुल्की सिक्योरिटी एजेंसियों की रिपोर्ट्स के मुताबिक किसानों के नाम पर अरबों रुपए की सब्सिडी हासिल करके करप्शन करने वाले शुगर मिल्स माफिया और एप्टा से फौरी रिकवरी की जाए। ये रकम किसानों की फलाह बहबूद पर खर्च किए जाए। किसान को इसकी पैदावारी लागत भी नहीं मिलती। दूसरी जानब सनतकार और मिडिल मैन आम शहरी को अजनास महंगे दामों फरोख्त करता है। ज़रूरी ट्यूबवेलों पर बिजली के रेट्स 5 रुपए 50 पैसे की सतह पर लाए जाएं। बजट में किसानों की तजावीज़ पर अमल दरामद को यकीनी बनाया जाए। हुकूमत ने टिड्डी दल के हवाले से मौसर इक़दाम न किए तो मुल्क में तहत साली का कवी इम्कानात हो सकते हैं। टिड्डी दल कोरोना की वबा से बड़ा खतरा साबित हो सकता है। मुल्क की माशी मुश्किलात के तमाम अदवार में ज़राअत ने पाकिस्तान की मईशत को संभाला। उन्होंने खबरदार किया है कि अगर किसानों की तजावीज़ को बजट का हिस्सा न बनाया गया तो तमाम कौमी और सूबाई असम्बलियों का घेराव करेंगे। शहदादपुर में महंगाई के सताए अवाम के लिए एक और जोरदार झटका। ब्रायलर गोश्त की कीमतें एक बार फिर आसमान पर जा पहुंची। ब्रायलर मुर्गी की कीमत में 420 रुपए फी किलो तक इजाफा कर दिया गया। मुर्गी की कीमतों में इजाफे पर शहरी सख्त नाला हैं। देखते हैं मोहम्मद नदीम राजपूत की ये रिपोर्ट। शहदादपुर के शहरियों का कहना है कि इंतजामिया से अब कोई उम्मीद बाकी नहीं रही। एक तो मौसम गर्म है, ऊपर से ब्रायलर मुर्गी के गोश्त में रिकॉर्ड तोड़ इजाफे ने हमारी कमर तोड़कर रख दी है। बकरे और गाय का गोश्त पहले ही पहुँच से दूर है और अब ऐसे में मुर्गी का गोश्त भी नहीं खा सकते। महंगाई की चक्की में पिसने वाली आवाम का कहना है कि लॉकडाउन ने कारोबार तबाह कर दिए। खाने पीने के लिए हुकूमत ने कोई बंदोबस्त नहीं किए, आवाम को भिखारी बनाकर रख दिया। लूटमार का बाजार गर्म है, शराब खाने वैसे ही चल रहे हैं जैसे पहले चलते थे। आंकड़ा पर्ची के अड्डे अभी भी चल रहे हैं। नौजवान नस्ल तबाह होती जा रही है। एक कमाने वाला है तो 10 खाने वाले हैं और रोज इस बढ़ती हुई महंगाई ने अवाम को खुदकशी करने पर मजबूर कर दिया है। इस लॉकडाउन में अवाम को सहूलत देने के बजाय रोज रोज महंगाई का जिन अवाम पर गिराना कहाँ का इंसाफ है। हम चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से मुतालबा करते हैं कि अवाम के साथ जो जुल्म हो रहा है इसका नोटिस लें और शहरियों को महंगाई के जिन से निजात दिलवाएं। पाकिस्तान में मुकीम सिख कम्युनिटी भी यौम तकबीर कौमी जोश और जज्बे के साथ मना रही है। सिख कम्युनिटी ने यौम तकबीर के मौके पर इस अज़्म का इयादा किया है कि वो मुल्की दिफा के लिए पाक फौज की शाना बशाना खड़े रहेंगे। देखिए ननकाना से मलिक जाफर की रिपोर्ट। पाकिस्तान में मुकीम सिख कम्युनिटी का कहना है कि दिफाए वतन के लिए किसी कुर्बानी से दरीग नहीं करेंगे। सिख कम्युनिटी के रहनुमा और सिख काउंसिल ऑफ पाकिस्तान के जनरल सेक्रेटरी सरदार सरजीत सिंह कंवल ने अपने वीडियो पैगाम में कहा है कि 28 मई पाकिस्तानी तारीख का वो सुनहरी दिन है जब हमने तमाम तर धमकियों और लालच को बालाए ताक रखते हुए ईंट का जवाब पत्थर से दिया और एटमी धमाके किए। इस दिन हमने साबित किया कि गैरतमंद कौमें कौमी मफादात पर समझौता नहीं करती। उन्होंने कहा कि आज के दिन ही पाकिस्तान इस्लामी दुनिया की पहली एटमी ताकत बना, जिसकी वजह से आज हमारा बच्चा बच्चा सीना तान कर चलता है। मुस्लिम लीग नून सरगोदा के मरकजी रहनुमा शाहनवाज रांझा के ऑफिस में यौम तकबीर के हवाले से तकरीब का इनेकाद किया गया। तकरीब में कसीर तादाद में कारकुनान ने शिरकत की और यौम तकबीर की सालगिरह का केक भी काटा गया।
رانا وقاص سلیم کی یہ رپورٹ۔ یوم تکبیر کے حوالے سے مسلم لیگ نون کے مرکزی رہنما شاہ نواز رانجھا کے آفس میں تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب میں کثیر تعداد میں لیگی کارکنان نے شرکت کی۔ اس خوشی کے موقع پر یوم تکبیر کی سالگرہ کا کیک بھی کاٹا گیا۔ اس موقع پر نواز شریف زندہ باد، مسلم لیگ نون زندہ باد کے نعرے لگائے گئے۔ اس موقع پر سابق MNA حاجی اسلم کچیلا نے کہا کہ میاں محمد نواز شریف نے پاکستان کو ایٹمی طاقت بنا کر دشمن کو جواب دے دیا کہ ہم اینٹ کا جواب پتھر سے دیں گے۔ انہوں نے کہا کہ میاں محمد نواز شریف کو آج سیاسی انتقام کا نشانہ بنایا جا رہا ہے، لیکن ہمارے قائد ان حالات سے جھکنے والے نہیں ہیں۔ جو میاں نواز شریف پر کیسز بنائے گئے ہیں انشاءاللہ وہ بہت جلد ان سے سرخرو ہوں گے۔ تلہار میں بیوہ خاتون نے زرعی زمین پر قبضے کے خلاف احتجاجی مظاہرہ کیا اور زمین پر سے قبضہ ختم کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ خاتون کا کہنا ہے کہ با اثر افراد طاقت کے زور پر قبضہ کیے بیٹھے ہیں۔ دیکھتے ہیں اللہ بخش کاتیار کی رپورٹ۔ تلہار شہر کے نواحی گاؤں علی جنیجو کی رہائشی بیوہ خاتون ماریت جنیجو نے زمین پر قبضے کے خلاف احتجاج کیا۔ بیوہ خاتون کا کہنا تھا کہ میرے 7 بچے ہیں جو یتیم ہیں اور میرے گاؤں کے با اثر افراد طاقت کے زور پر میرے بچوں کی آبائی زرعی زمین پر گزشتہ 1 برس سے قبضہ کر کے بیٹھے ہیں، جبکہ علاقے کے منتخب نمائندوں سمیت با اثر افراد سمیت شہر کے معززین کو شکایت کی ہیں اور ان سے مدد کی اپیل بھی کی ہے، لیکن میری کوئی بھی مدد کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، جبکہ پولیس بھی با اثر افراد کا ساتھ دے رہی ہے۔ بیوہ خاتون نے وزیر اعلیٰ سندھ، IG سندھ اور دیگر بالا حکام سے اپیل کی ہے کہ ان کی مدد کی جائے اور زمین سے قبضہ خالی کروا کر یتیم بچوں کو ان کا حق دلوایا جائے۔ محکمہ زراعت کے آفیسر واجد علی کا کہنا ہے کہ ٹڈی دل قدرتی آفت ہے، اس سے مل کر نپٹنا ہوگا۔ حکومت اپنی ذمہ داریاں نبھانے کی بھرپور کوشش کر رہی ہے۔ محکمہ زراعت نے ٹڈی دل سے نمٹنے کے لیے کمر کس لی ہے۔ دیکھیے مجیب الرحمان شامی کی یہ رپورٹ۔ ٹڈی دل نے مظفر گڑھ کے نوائی تحصیل علی پور کا رخ کر لیا ہے اور محکمہ زراعت نے بھی نپٹنے کے لیے کمر کس لی ہے۔ آج محکمہ زراعت کے آفیسر واجد علی نے ٹڈی دل سے متاثرہ علاقے علی پور کا دورہ کیا۔ انہوں نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ٹڈی دل کورونا وائرس کی طرح قدرتی آفت ہے، اس سے نمٹنے کے لیے ہم سب کو میدان میں اترنا ہوگا، تب جا کر اس پر قابو پایا جا سکتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ جہاں تک حکومتی ذمہ داریوں کا تعلق ہے وہ بخوبی نبھانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اس لیے عوام کو اس کا ساتھ دینا چاہیے۔ اس موقع پر انہوں نے تمام ممکنہ وسائل بروئے کار لانے کا وعدہ کیا۔ سندھ بھر میں جہاں گرمی کے پیش نظر سورج آگ برسا رہا ہے، وہیں صوبے کے مختلف شہروں میں طویل لوڈ شیڈنگ کی جا رہی ہے۔ شہریوں نے حکومت سے نوٹس لینے کا مطالبہ کر دیا ہے۔ دیکھیے محمد ذیشان راہی کی رپورٹ۔ سندھ کے دیگر شہروں کی طرح ٹنڈو آدم شہر میں بھی گرمی کی شدت اور طویل لوڈ شیڈنگ میں دن بدن اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ کوئی عوامی پکار سننے والا نہیں۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ ایک تو گرمی اور 6 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ۔ اس کو واپڈا والوں نے بھی حکومت سندھ کی نوٹس کو ہوا میں اڑا دیا ہے۔ قانون صرف غریبوں کے لیے، خدارہ عوام الناس کا خیال کریں۔ ٹنڈو آدم ضلع سانگھڑ میں شدید گرمی ہے، جس پر لوگوں نے نہروں کا رخ کر لیا ہے اور گرمی کو بھگانے کے لیے ٹھنڈے پانی سے لطف اندوز ہو رہے ہیں۔ ضلع سوات کے تحصیل مٹا، گولیر اور ربر تھانہ سمیت مختلف یونین کونسلوں میں کورونا وائرس کے بڑھتے کیسز کے پیش نظر لاک ڈاؤن کر دیا گیا۔ تمام یونین کونسلوں کو 14 جون تک لاک ڈاؤن کیا جائے گا۔ دیکھیے سوات سے جاوید الحق کی رپورٹ۔ ضلع سوات کے تحصیل مٹا، گولیر اور ربر تھانہ سمیت مختلف یونین کونسلوں میں کورونا وائرس کے بڑھتے کیسز کے باعث لاک ڈاؤن کر دیا گیا۔ لاک ڈاؤن 14 جون تک رہے گا۔ اس دوران اشیاء خوردنوش کی خرید و فروخت اور مساجد کو استثناء دیتے ہوئے احتیاطی تدابیر کے ساتھ کھلنے کی اجازت دے دی گئی ہے، جبکہ 2 سے زیادہ افراد کے جمع ہونے پر پابندی ہوگی۔ گزشتہ روز مختلف ڈاکٹروں نے ان UCs کے درجنوں کیسز کا ٹیسٹ کرائے تھے، جس میں 90% سے زائد مرد اور خواتین میں کورونا وائرس پازیٹیو پایا گیا، جس کے بعد صوبائی اور علاقائی انتظامیہ نے مشاورت کے بعد تحصیل مٹا، گولیری اور برتھانہ کو لاک ڈاؤن کرنے کا اعلان کر دیا۔ میلسی شہر سے تقریباً 20 کلومیٹر کے فاصلے پر واقع موزہ ریاض کوٹ میں ایک ہی رات میں چوری کی 7 وارداتیں۔ چور لاکھوں روپے نقدی، طلائی زیورات اور قیمتی سامان لے کر فرار ہو گیا۔ تاحال کسی بھی واردات کا مقدمہ درج نہ ہو سکا۔ دیکھیے حاجی شہزاد محمد خان کی رپورٹ۔ میلسی سے تقریباً 20 کلومیٹر کے فاصلے پر تھانہ لڈن سے چند گز فاصلے پر واقع محلہ ریاض کوٹ میں ایک ہی خاندان میں چوری کی 7 وارداتیں ہو گئیں۔ نامعلوم چوروں نے ریاض احمد، محمد عمران اور دیگر کے گھروں کی چھتیں پھلانگ کر لاکھوں روپے کی نقدی، طلائی زیورات اور دیگر سامان لے کر لوٹ کر فرار ہو گئے۔ 15 پر متعدد کالز کے باوجود بھی چند گز کے فاصلے پر بیٹھے پولیس اہلکار موقع پر نہ پہنچے اور کئی گھنٹے گزر جانے کے باوجود تاحال کسی بھی واردات کی FIR تک درج نہ کی گئی۔ نیوز روم سے فی الحال اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ dnnpark.com۔ ہمارے ساتھ رہیے۔
सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें।